हेलो। हाँ जी, क्या नाम बता रहे थे आप अपना? डॉक्टर आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम सादिक अली अंसारी है। मैं गुजरात सूरत से बात कर रहा हूँ मैं। हाँ बोलिए सादिक अली। जी, आप अहले हदीस है क्या? जी जी अच्छा अच्छा। आपने एक वीडियो डाली थी जो मैंने कुछ इससे पहले वॉइस में बताया था। जी जिससे पहले हमारी बात हुई थी, आप एक वीडियो डाले थे, आप उसमें बता रहे थे। जिसने भी वीडियो डाली थी वो इसमें हम्म बता रहे थे कि तकरीबन मस्जिद 150 साल पुरानी है ना? हम्म हम्म। तो ये यानी कि 1854 हो गया, सॉरी 1870 हो गया है ना? हम्म ये मस्जिद 1870 की हो गई। तो तो बराबर। तो ये 1870 की मस्जिद है, लेकिन जो आपका जो फिरका, ये अहले हदीस फिरका जो बना है, तो ये तो खुद 1886 का बना हुआ है। कौन बोले आपको? कौन बोले? हम्म आपके घर की सारी किताबें बोल रही हैं। क्या बोल के लिखा है? ये आप व्हाट्सएप पे चेक करें, मैंने आपको हवाला भेजा है, 4 किताबों के हवाले भेजे, मैं पढ़ के सुना रहा हूँ इनका हवाला करके, ठीक है? हाँ हाँ देखिए, एक ठीक है। फतावे हसारिया, सीरत सनाई, तो एक शम्मे तवीद, क्या और लिखा है एक और। उसमें? जी जी, देखिए मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। फतावे हसारिया में लिखा हुआ है, अंग्रेज गवर्नमेंट ने वहाबी अहले हदीस नाम मंजूर किया। फतावे हसारिया जिल्द नंबर अव्वल सफ़ा नंबर 567। मुहक्किक अहले हदीस अब्दुल कादिर हसारिया की गवाही, ठीक है? पहला हवाला। दूसरा हवाला सीरत सनाई है, सफ़ा नंबर 452 है। वहाबी नाम से अहले हदीस नाम मोहम्मद हुसैन बटालवी की कोशिश से अंग्रेज सरकार ने मंजूर किया, ठीक है? आप अच्छा व्हाट्सएप पे चेक करें, ठीक है? तीन हवाले। अच्छा, ये क्या है? हाँ रजिस्ट्रेशन है ना? जी जी। तो रजिस- 1800, एक मिनट सुन लीजिए फिर आप बोलिए, ठीक है? बोलिए। तो उन्होंने जो वीडियो बताया था कि 1870 की ये मस्जिद है, ये अहले हम्म हदीस मस्जिद है। और जी जो फिरका आपका जो बना है 1886 3 दिसंबर 1886 में बना हुआ है। और ये चौथा हवाला मैंने आपको पर्सनल पर भेजा हुआ, जिसका नाम है शम्मे तौहीद, ठीक है? जी लिखने वाले का नाम है मौलाना मोहम्मद सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, लिखते हैं सफ़ा नंबर जी 163 पर। कहते हैं कि अमृतसर में मुस्लिम आबादी गैर मुस्लिम आबादी हिंदू देखकर वगैरह के मसावी है। इसी से इसी के 80 साल पहले करीब सब मुसलमानी इसी ख्यालात के थे जो आजकल बरेलवी हंसी के नाम से पुकारा जाता है। यानी जो अहले सुन्नत है, बरेलवी जो हम कहलाए जाते हैं, आपके अकाबिर जो जिनका नाम है सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, वो भी कहते हैं कि 80 साल पहले भी वो सारे ऐसे ही थे जैसे कि सुन्नी हनफी बरेलवी कहा जाता है। फरमाइए जी, बोलिए बोले आप। अच्छा, नाम रजिस्ट्रेशन करने से क्या होगा? मनहज हमारा जो है सहाबा से है। सहाबा सहाबा से के दौर मनहज की। से कुरान और हदीस पर चलने वाले मुहद्दिसीन भी थे। हाँ, मुहद्दिसीन को अहले हदीस कहते थे, आप शायद जानते होंगे ना। आप बोले, आप अपनी बात पूरी बोल रहे तो हैं, मैं बीच में जो बोलूंगा तो डिस्टर्ब होगा। मुहद्दिसीन थे वो भी अहलुल हदीस थे। और तिरमिजी शरीफ में जो है एक हदीस भी है, जहाँ पर जो है खुद इमाम तिरमिजी जो है नीचे मतलब उसमें लिखते हैं कि ये जो कामयाब फिरका है, मतलब जो जमात है, वो अहलुल हदीस है। तो ये सब देखे तो क्या मालूम होता, सहाबा से दौर से लेके अब तक अल्हम्दुलिल्लाह क़यामत तक एक जमात ऐसी रहेगी जो हक पर रहेगी, गालिब रहेगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में न हनफी थे, न शाफी थे, न मालिकी थे, न देवबंदी थे, न बरेली थे। न सहाबा के दौर में थे, न ताबई के दौर में थे। तो कौन सी जमात है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं? ये हदीस में, मतलब उसके अंदर हदीस में आया है कि जो क़यामत तक जो है एक हाँ जमात जो हक पर रहेगी, गालिब रहेगी। तो हाँ, देखिए वो जमात जो है ना, कब से रहना चाहिए? सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर क़यामत तक। बिल्कुल तो सही उस है। वक्त ना हनफी थे ना शाफी थे। तो आप लोग तो उड़ गए, जब भी छुड़ गए। अब बचे कौन? कुरान और सुन्नत वाले। तो उस वक्त भी जो है जो तकलीद नहीं करते थे वो लोग मौजूद थे, जो हनफी नहीं थे, शाफी नहीं थे। साहबा के दौर से लेके अब तक अल्हम्दुलिल्लाह वो हम ही से हो। हाँ, अच्छा नाम रजिस्ट्रेशन करने से क्या होगा मेरे भाई? कुछ नहीं होता नाम रजिस्ट्रेशन करने से। वो तो कुछ एक अच्छा प्रोसीजर है, नाम रजिस्ट्रेशन करना प्रोसीजर है बस, और कुछ नहीं। अच्छा, सुनिए। बोलिए। जैसे कि अभी आपने इससे पहले बात की कि हमारा जो है मौक़िफ़ जो है सिर्फ कुरान और हदीस है, ठीक है ना? जी हम सिर्फ कुरान और हदीस को मानते हैं। तो ये अंग्रेज बेशक। ने जो नाम आपका रजिस्टर किया उसको आपने मान भी लिया,
ٹھیک ہے، اب میں آپ کو صحیح مسلم شریف سے ایک دلیل دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ صحیح مسلم کی روایت ہے 27 نمبر، حدیث نمبر 27 ہے، روایت نمبر 27 ہے، مقدمے میں عاصم ابن سیرین سے روایت ہے کہ کہا کہ ابتدائی دور میں، ٹھیک ہے نا، ابتدائی دور میں اعمال و حدیث اسناد کے بارے میں کوئی سوال نہ کرتے تھے۔ جب فتنہ پڑ گیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے سامنے رجال حدیث کے نام لو تاکہ اہل سنت کو دیکھ کر ان سے حدیث لے جائے، اہل بدعت کو دیکھ کر ان کی حدیث نہ قبول کی جائے۔ اہل سنت، آپ تو اہل حدیث ہیں، یہاں تو امام مسلم رحم اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اہل سنت کو دیکھ کر ان سے حدیث قبول کی جائے، اور آپ کہہ رہے ہیں آپ اہل حدیث ہیں۔ اور رہی بات اہل حدیث کی، تو اہل حدیث جو تھے وہ لوگ ایک درجہ رکھتے تھے، وہ اہل حدیث تھے، اہل تھے حدیث کے۔ آپ اہل نہیں ہیں، آپ وہابی تھے، وہابی سے آپ نے اپنا نام رجسٹر گورنمنٹ سے رجسٹر کرایا، جس کو آپ نے نام رکھا، اور وہ لوگ جو ہے وہ اہل حدیث تھے، وہ حدیث کے اہل تھے، کیونکہ وہ لوگ حدیثیں لکھتے تھے، ٹھیک ہے نا، اور آپ لوگ حدیث لکھتے نہیں، آپ نے وہابی سے اپنا نام اہل حدیث رجسٹر کرایا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کے حوالے آپ کے پرسنل پر ہے، جو کہ میں نے شمع توحید کے نام سے حوالے سے دیا کہ آج سے 80 سال پہلے سارے ہی وہی عقیدہ رکھتے تھے جو آج سنی حنفی بریلوی رکھتے ہیں۔ تو ایسا کوئی آپ اپنی مسجد بتائیں یا پھر کوئی مدرسہ بتائیں جو تقریباً 150 سال پہلے۔ اب دیکھیے، آپ میں بولوں گا، آپ مجھ سے نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے؟ نہ میں نہیں بولوں گا، بس آپ پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کریے، ٹھیک ہے؟ نہیں، میں جو بولنا ہے میرے کو 2 منٹ کا وقت دیجیے، میں بولوں گا بالکل بالکل، آپ بولے، ہاں جی جی ہاں۔ فرمائیں۔ تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ پہلے اہل سنت الجماعت تھے، تو بے شک اہل سنت الجماعت تھے، اہل سنت میں ہی جو اہل حدیث ہوتے ہیں۔ سنت کہاں ملتی ہے؟ حدیث میں۔ سنت کو تلاش کہاں کریں گے؟ حدیث میں، بے شک۔ تو اہل سنت الجماعت کیا ہے؟ اہل حدیث ہی ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے، غنیۃ الطالبین میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو حنفیہ ہے 72 جہنمی فرقوں میں جو ہے، امام ابو حنیفہ نام ان کا نام لے کر، نعمان بن ثابت نام لے کر فرماتے ہیں کہ یہ فرقہ جو ہے جہنمی ہے، ان کا جو ہے عقیدہ برابر نہیں تھا۔ تو ایک یہ ہو گیا۔ دوسرا، آپ کہیں گے کہ اہل حدیث نام جو رکھا ہے یہ صرف حدیث کو جو حدیث جمع کرتے تھے ان کے لیے، یعنی محدثین کے لیے۔ تو امام احمد ابن حنبل آپ کے برعکس اماموں میں سے ایک امام فرماتے ہیں کہ اہل حدیث سے مراد وہ لوگ بھی ہیں جو نہ صرف حدیثیں جمع کرتے تھے بلکہ حدیثوں پر عمل بھی کیا کرتے تھے۔ تو یہ جو اہل حدیث ہیں، نہ صرف جماعتیں، مطلب جمانا ان کا کام نہیں تھا بلکہ جمع کر عمل بھی کرتے تھے، اور ان کے بعد کے لوگ جو ان کو فالو کرتے تھے، یعنی جو عمل کرتے تھے حدیثوں پر، ان کو بھی اہل حدیث ہی کہا جاتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے اڑ گئے، پہلے سے اڑ گئے، کیونکہ حنفی شافعی یہ سب 34 صدی ہجری ہے، 34 صدی ہجری، یعنی احمد ابن حنبل رحم اللہ کے بعد، یعنی ان کے انتقال کے بعد جو ہے یہ فرقے بنے، وجود میں آئے۔ تو اس وقت تک آپ جب تھے ہی نہیں، تو آپ بھی نئے فرقے ہیں، بس اتنا یاد رکھ لیجیے، آپ بھی نئے فرقے۔ ہم کو آپ کہتے ہیں نیا فرقہ، وہ تو بات کی بات ہے، آپ خود جو ہے 34 صدی ہجری کی پیداوار۔ تو سوال ہی نہیں اٹھتا جو آپ یہ کہیں کہ بھئی ہم صحیح ہے، بعد والے غلط تھے، جبکہ ہم لوگ پہلے سے موجود ہے، اللہ کا شکر ہے، قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے پہلے سے موجود ہے۔ ہاں، پہلے قرآن و سنت پر عمل کرتے تھے، جب سنتیں جب حدیث میں جمع ہو گئی تو اہل حدیث بن گئے، تو اہل سنت الجماعت اہل حدیث۔ جی بولیے آپ۔ ہاں جی، جیسے کہ آپ کو میں نے صحیح مسلم کی روایت بھی پڑھ کے سنائی، اور آپ کے اکابرین کی 4 کتابوں کے حوالے میں نے دیے، اور آپ نے کہا کہ بھائی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے کہ اہل حدیث سے مراد صرف وہ نہیں کہ جو حدیث جمع کرتے ہیں، بلکہ وہ بھی ہے جو حدیث پر عمل بھی کرتے ہیں۔ یہ کون سی کتاب میں لکھا ہے وہ حوالہ میں آپ سے طلب کر رہا ہوں۔ آپ کو لگا دوں گا، انشاءاللہ لگا دوں گا۔ نہیں، آپ صرف کتاب کا نام بتا دیں، میں نکال لوں گا۔ اور نہیں، دوسری بات، ابھی جو ہے نا، ابھی نہیں ہوگی انشاءاللہ، میں آپ کو لگا دوں گا۔ اب سنیں، اب رہی بات غنیۃ الطالبین کی، میں کہہ رہا ہوں یہ 100% جھوٹ جو آپ نے عبارت پڑھی ہے، جھوٹ ہے۔ اگر وہی عربی میں عبارت پڑھ کے دکھا دوں میں آپ کو کہ وہاں پہ حنفی نہیں ہے، لفظ ہے حنفی الفاظ نہیں ہے، تو پھر آپ کیا اہل حدیث چھوڑیں گے؟ میں اوریجنل حدیث دکھاؤں گا، حوالے بتائیے۔ حنفیہ بھی ہے، نعمان بن ثابت امام صاحب کا نام بھی ہے وہاں پر، حنفیہ بھی ہے، نعمان بن ثابت بھی ہے۔ میں سنیے، آپ کے بہت بڑے ایک عالم ہے پاکستان کے جن کا نام ہے مبشر حسین لاہوری، ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے اس کتاب کے بارے میں بالکل وضاحت سے لکھا ہوا ہے، اور بتایا ہے کہ اس کتاب میں ترمیم کی گئی، ملاوٹ کی گئی ہے، غنیۃ الطالبین میں ملاوٹ کی گئی ہے۔ رہی بات، آپ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تعلق سے فرمایا کہ یہ حنفی شافعی مالکی حنبلی جو فرمایا ہے یہ فرقے ہیں، فرقے نہیں ہیں جناب۔ فرقے کب بنتے ہیں؟ جب عقیدے میں اختلاف ہوتا ہے۔ ہمارا اور آپ کا جو ہے عقیدے میں اختلاف ہے، اور امام احمد بن حنبل، امام مالک اور امام شافعی اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عقیدے میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔
آپ عقیدے میں ایک بھی اختلاف دکھائیے تو فرقے مانے جائیں گے. عقیدے میں ہے نہیں آپ کا. مسائل نیکسٹ ایک منٹ سن لیجیے. عقیدے میں نہیں مسائل میں اختلاف ہے. جب تک عقیدے میں اختلاف نہیں ہوتا ہے تب تک فرقے نہیں بنتے, کیونکہ ہر جو جتنے بھی جیسے آپ کے اہل حدیث ہے, آپ کے بھی بہت سارے جیسے کہ غربا اہل حدیث اور بھی کئی سارے اہل حدیث ہے, ان میں مسائل میں اختلاف ہے, بہت سارے مسائل میں اختلاف ہے. تو آپ کہہ دیجئے کہ اس میں 14 فرقے ہیں. بولیے ہو گیا جی, آپ بولے کا. بولے جی بولے. ہاں چلیے, آپ نے کہا عقیدے میں اختلاف نہیں ہے. عقیدے میں تو اتنا اختلاف ہے کہ کیا بتاؤں میں آپ کو. چلیے میں آپ کو شروع جی کرتا ہوں عقیدے میں اختلاف. عین جی اللہ حوالہ پر جو دیجیے ہے, گا. عین اللہ بے شک میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں. فقہ الاکبر میں امام صاحب لکھتے ہیں کہ عین اللہ میں کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, اور یہ جو نہ مانے جب اسے سوال کیا جاتا ہے اللہ کہاں پر ہے تو الرحمن علی العرش استویٰ جو ہے آیت پڑھ کر بتاتے ہیں کہ اللہ جو ہے عرش پر مستوی ہے. وہ اگر یہ نہ مانے تو کافر ہے, اور اگر وہ شخص یہ کہے کہ مجھے پتا نہیں کہ عرش کہاں ہے, یعنی ساتوں آسمان کے اوپر ہے عرش, اس کا بھی پتا نہیں, تو وہ بھی کافر ہے. تو یہ فقہ الاکبر میں لکھا ہے, یہ آپ کی عقیدے کی کتاب ہے. اور اس کے بعد ماتوریدی, یہ جو آپ کے اور ایک جو ہے نا اشعری ماتوریدی, ان کا عقیدہ کچھ اور ہے. جو آپ مانتے ہیں نا حنفیہ لوگ جو ہے کس کو مانتے ہیں, امام ابو حنیفہ صاحب کو مانتے ہیں یا آپ ماتوریدی کو مانتے ہیں؟ ہاں جی بولے بولے, آپ اپنی بات ہاں, مکمل تو کیجیے. آپ مانتے ہیں ماتوریدی, ان کا عقیدہ کچھ اور ہے عین اللہ پر نا. اور اس کے بعد جو حیات النبی پر آپ کا عقیدہ کچھ اور ہے. ہاں, آپ کا کچھ اور ہے, دیوبندیوں کا کچھ اور ہے. کوئی حیاتی کہتے ہیں, کوئی مماتی کہتے ہیں, پتہ نہیں ایک کیا منٹ کیا کہتے ہیں. ایک تو منٹ رکیے سب کا رکیے الگ الگ ہے بھائی عقیدہ, جو ایک بولتے منٹ ہیں نا رکے ایک بالکل منٹ الگ رکے الگ رکے عقیدہ ہے آپ کو. جی ایک منٹ رک جائے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ بھائی امام احمد بن حنبل اور چاروں ائمہ کا نام سے لے کر کے ابھی تک آپ نے کوئی اختلاف نہیں بتایا, اور جو آپ نے فقہ الاکبر کتاب بتائی ہے یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی علیہ کے وصال کے 200 سال بعد لکھی گئی. ٹھیک ہے, 200 سال بعد لکھی گئی. اور اس کے بعد میں امام ابن کثیر یا پھر امام ذہبی رحمہ اللہ تعالی علیہ نے ہاں ابن کثیر نے کتاب لکھی ہے جو خود کہتے ہیں کہ بھائی اس میں ایک راوی ہے جو 570 سال کے بعد روایت کر رہے ہیں. تو بیچ میں کے سارے راوی ہوا میں ہیں, وہ بھی میں حوالے دوں گا انشاءاللہ. میں ڈھونڈتا ہوں, ابھی تو میرے پاس یاد نہیں میں کہاں پر ہے, لیکن حوالے دوں گا. تو یہ امام صاحب کے 200 سال بعد کی کتاب ہے, اس کتاب کو مانا نہیں جاتا. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ عقیدے کی کتاب ہے, کون کہہ رہا ہے عقیدے کی کتاب ہے؟ فقہ الاکبر دیوبندی مانتے ہیں. جو بندی مانتے تو ہاں مانے, بالکل کیوں مانتے ہیں. ہاں, 200 سال بعد لکھی گئی یہیں ہے. پہ معلوم ہو ہاں گیا جو کہ اب حنفیہ رہی میں بھی, بات, اب سنیں نہیں وہ تو حنفیہ میں اب بھی سنیں بریلوی کچھ اور مانتے ہیں, دیوبندی سنیں کچھ اور سنیں مانتے ہیں. کون حق اب پر ہے؟ جو آپ کو آپ جو حق پر ہے, وہ بولتے ہیں آپ حق ایک پر منٹ ہے. سنیں ایک منٹ سنیں الفقہ الاکبر کے بارے میں جو آپ نے بتایا وہ حوالے کے بارے میں میں جواب دوں گا. اب رہی بات آپ نے کہی تھی کہ بھائی چاروں فرقے ہیں, تو چاروں فرقوں میں جو اختلاف ہے وہ واضح کر کے بتائیں کہ چاروں فرقوں میں کیا اختلاف ہے. وہ واضح کر کے آپ نے بتایا نہیں, جیسے کہ آپ نے کہا عین اللہ پر, تو عین اللہ پر آپ کا خود اپنے گھر پہ اختلاف ہے بہت سارے, میں دکھا دوں گا. جو آپ عین اللہ پہ جو بات کرتے ہیں متشابہات سے کتاب بناتے ہیں, وہ تو میں دلیل سے ثابت کر دوں گا کہ یہ سب آیتیں متشابہات ہیں, وہ تو میں ثابت کر دوں گا. نہیں, بات ہماری چل رہی تھی, شروع سے بات چل رہی تھی کہ جو فرقے بنے ہیں, آپ جو مسجد بتا رہے ہیں, آپ نے جو ویڈیو ڈالی ہے 1870 کی مسجد آپ دکھا رہے ہیں, اور آپ وہابی سے اہل حدیث بنے ہیں 1886 میں, یعنی کہ تقریباً 16 سال پہلے اہل حدیث مسجد کیسے آ گئی؟ یا تو یہ تو وہی ہاں والی بات ہو گئی کہ بیٹے سے پہلے باپ سے پہلے بیٹا پیدا ہو گیا, یہ تو وہی بات ہو گئی. بات عجیب نہیں لگ رہی آپ کو؟ اچھا ہو گیا آپ کا. ہاں جی پہلی بات میں نے آپ کو پہلے ہی سنا دیا کہ اہل حدیث جو ہے یہ جماعت محدثین کی بھی تھی, اس سے پہلے صحابہ بھی اہل حدیث تھے. اہل حدیث سے مراد منہج ہے, منہج یعنی قرآن و سنت پر چلنا. جب حدیثیں جمع ہو گئی تو اہل حدیث یعنی حدیث اور قرآن پر چلنا, کیونکہ سنتیں جو ملتی ہے وہ حدیث میں ہی ملتی ہے, آپ کو ادھر ادھر نہیں ملے گی. تو الحمدللہ ہمارا جو منہج ہے, ہمارا جو کیا کہتے ہیں مسلک ہے, وہ اب سے نہیں ہے, پہلے سے ہے. اور ہمارے کو آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے کہ آپ بات کی پیداوار ہے, کیونکہ جو قرآن و سنت پر چلتا ہے وہ پہلے سے ہے. جب امام ابو حنیفہ صاحب کس پر چلے؟ قرآن و سنت پر چلے. اور امام احمد ابن حنبل قرآن و سنت پر چلے, سب قرآن و سنت پر چلتے ہیں. آپ لوگ 4 صدی ہجری سے آ گئے, تو آپ لوگ کا تو سوال ہی نہیں ہے. پہلی بات تو آپ کا یہ کہنا کہ ہم لوگ جو ہے کامیاب فرقہ ہے, سوال ہی نہیں ہے. اور اس میں سے بھی کئی گروہ ہیں آپ کی, ایک دو نہیں ہے. عقیدے کی بنیاد پر ہی ہے,
अकीदे की बुनियाद पर आप देवबंदियों को अलग करते हैं, आप समझे। अकीदे की बुनियाद पर जो है आप कादियानियों को अलग करते हैं, अकीदे की बुनियाद पर शिया को अलग करते हैं। ये सब अकीदे की बुनियाद पर है जितने भी आपके फिरके बने हैं। ऐसा नहीं है कि चलो भाई उनके मसाइल अलग हैं, आपके मसाइल अलग हैं। हनफिया है भाई, आपके तो मसाइल एक ही है, मसले में कोई इख्तलाफ नहीं है, अकीदे में इख्तलाफ है, इसीलिए तो आप लोग अलग हाँ अलग हुए हैं, जी जी जी, बस समझे। वही कह रहे हैं। सुनिए, जी आप सुनिए, आपके प्रश्न पे आपने बात कही जो की कि पहले से है, वो बात आपने सही की। जो आपने कहा ना कि हम पहले से, आप बिल्कुल सही कह रहे कि आप पहले से हैं, ऐसी बात नहीं। तो मैंने चलिए आपके भाई, पहले खत्म की होगी बात, आपने नहीं नहीं, मान सुन लिया, ले अल्लाह का शुक्र। सुन ले हाँ, अब सुनो मेरी बात सुनो। भाग गया सादिक भाई, वो भाग गया। वो तो भाग गया, वो उतने में ही खुश मैं रहेगा हवाले वो। जब देने लगा। हाँ, जी वो लेकर गया, वो सोचेगा कि भाई मेरी जीत हो गई। आप क्या बात रखना चाहते थे, हाँ आप रखो, रिकॉर्डिंग चालू है। हाँ जी जी, मैं वो हवाले देने वाला था। जैसे कि मैंने अभी इससे पहले टर्न में ये बात कही कि भाई हाँ तुम्हारी असल मौजूद थी, तुम थे, तो इतना ही से सुना और सुन के भाग गया। मैं दलील दे रहा था, दलील सुन लिए बिना भाग गया। तो जब मैं दलील देने लगा था, हालांकि इसको मालूम था कि आप जो दलील देगा इसके जवाब नहीं मिल पड़ेगा, इसलिए फ़ोन करके भागा। जो दलील मैं दे रहा हूँ, जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि इनके जो फिरके बने अहले हदीस 1886 की दिसंबर को बने, लेकिन अकायद जो है, अकायद के एतबार से मैं अब दलील देने लगा हूँ। ये फिरके तो बने 1886 में, लेकिन अकायद क्या है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही थे। अब मैं दलील देने लगा हूँ। फिरके इन्होंने 1886 में बनाए हैं, लेकिन अकीदे वही हैं। क्या अकीदे हैं वो मैं बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले मेरे पास ये मुस्लिम शरीफ है, जो इनके अकीदे हैं, जैसे बुनियादी अकीदे हैं, वही अकीदे में इनको जाहिर कर रहा हूँ जो उस वक्त भी अकीदे थे। देखिए, मेरे पास हदीस शरीफ है 2468 नंबर है, सही मुस्लिम की। हदीस तवील है, मैं जो ज़रूरी बात है उसमें से वो बयान कर रहा हूँ, क्योंकि बयान करने का हदीस ये है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा ये कलमा हक है जिससे मुराद बातिल लिया गया है। हदीस का ये मफहूम है, जिसमें से बयान कर रहा हूँ कि बात हवाले जो थे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर, ये ऐसे पेश करके हुक्म नहीं कराया अल्लाह की, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह आयत की ये आयत पढ़ करके इस्तेदलाल बिल्कुल बातिल करते थे। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया ये कलमा हक है, लेकिन मुराद बातिल लिया गया। आज जो अहले हदीस हैं, जो काफिर और मुशरिकों के मतलब मन में जो आयतें नाज़िल हुई है, वही काम ये लोग करते हैं, हमारे पे छप्पा करते हैं। उस वक्त भी ये मौजूद थे, ठीक है। एक दलील मैंने दी, अब मैं दलील देता तो इसका जवाब नहीं होता, इसलिए भागा इसमें, ठीक है। दूसरी दलील मैं बुखारी शरीफ से देता हूँ, बाब नंबर 6 है। बाब का नाम है कत्लुल खवारिज वल मुलिदीन बाद इकामत हुज्जत अलैकुम, खवारिज और मुलिदीन पर हुज्जत कायम करने के बाद उन पर कत्ल करना। यह हदीस शरीफ में बयान कर देता हूँ। जैसे कि मैं बार बार अल्फाज को दोहरा रहा हूँ कि उस वक्त भी मौजूद थे, लेकिन ये मोमिनों में नहीं, ये खवारिज में थे, ठीक है। खवारिज से इनका ताल्लुक है। जैसे कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, खाजी लोगों को अल्लाह ताला की बदतरीन मखलूक ख्याल किया करते थे। उन्होंने फरमाया ये लोग उन आयतों को पेश करते हैं जो आयत बुतों और कुफारों की मजम्मत में नाजिल हुई है। हदीस ये है, वकाना इब्न उमर यरौन शरारा खल्किल्लाह इन्नहु इनतलक़ इला आयातिना नज़लत फिल कुफ़ार फजअलू अलल मुमिनीना। वो ऐसे जो बुतों कुफारों की मजम्मत में नाजिल हुई है, वो किस पर चस्पा करते हैं? मुसलमानों पर। उस वक्त मुसलमान कौन था? सहाबा इकराम से, सहाबा इकराम पर चस्पा करते थे, बुतों और कुफारों की मजम्मत नाजिल आयत नाजिल हुई। आज वही अहले हदीस नाम रजिस्टर किए हुए अहले हदीस मुसलमानों पर चस्पा करते थे। उसमें कोई हैरानी की बात नहीं, ये हदीस शरीफ से बिल्कुल वाज़ेह है, रोशन रोजन की तरफ बिल्कुल आया है। ये बात बिल्कुल साफ क्लियर है कि ये अपने आप को मुसलमान कहते हैं, बिल्कुल हर ये 1% भी मुसलमान नहीं। जैसे कि हदीस शरीफ से बिल्कुल वाज़ेह। आज इनके मौलवी चीफ स्पीकर कहते हैं इन्नल लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, सारी ऐसे जो आप देख लें तफसीर में सारे बुत कुफार और बुतों को मजम्मत में आयत नाज़िल हुई है। सारी मेरे पास है, लेकिन बात लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं मुख्तसर बात कर रहा हूँ। एक और हदीस, बहुत ही बेहतरीन हदीस पेश कर रहा हूँ, जिससे बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। यह हदीस मेरे पास है 3804 नंबर, सुनन निसाई की हदीस शरीफ है। ये सुनन निसाई की हदीस है। हदीस ये है कि एक यहूदी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहा तुम लोग गैरुल्लाह को अल्लाह के साथ शिरक करते हो। किसको कहा?
नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कहा कि माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन आप शिर्क करते हैं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा कोई तौहीदी हो सकता है? कोई नहीं। लेकिन इसकी नस्ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन मुशरिक कहने से पीछे नहीं भाग रही। तो हम तो उम्मती हैं, ये तो हदीस शरीफ में बिल्कुल वाज़ेह है। आज हमको मुशरिक कहा जाता है, तो यहाँ से इनके बड़े कहते हैं, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहा कि आप गैरुल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, शिर्क ठहराते हैं और शिर्क करते हो। तुम कहते हो जो अल्लाह चाहे और आप चाहे, और तुम कहते हो कि काबे की रब की कसम, काबे की कसम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि जब वो कसम खाना चाहे तो कहे कि काबे की रब की कसम, और कहे जो अल्लाह चाहे फिर आप जो चाहे। ठीक है, तो ये हदीस शरीफ से बिल्कुल वाज़ेह, एकदम बिल्कुल क्लियर हो गया कि इनके जो बड़े आबा व अजदाद थे ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं मुशरिक कहने से बाज आते थे। हदीस शरीफ मेरे पास मौजूद है, बिल्कुल क्लियर हदीस, ऐसा नहीं कि मैं इसमें तोड़ मरोड़ के पेश कर रहा हूँ। 3804 नंबर, आप जाइए सुनन नसाई की, आप हदीस देख लीजिए, स्क्रीनशॉट आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा डिस्प्ले पर, आप स्क्रीनशॉट मार के जूम करके देख लें। ठीक है, तो ये 3 हवाले दिए। हवाले तो मेरे पास बहुत है, लेकिन उतना वक्त नहीं कि मैं हवाले पेश करूँ, फिर कभी इंशाल्लाह हवाले पेश करूँगा। तो मैं बात ख़त्म कर रहा हूँ। ठीक, इनकी असल मैंने बता दी हवाले के साथ में, और जैसे कि मैंने बात कही थी कि मैं तुम्हारा फ़िरका जो है 1886 में बना हुआ है, मैंने 4 हवाले पेश किए थे। और इनकी असल जो बुनियाद है, इनका असल क्या है, ये जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे, लेकिन उसने में फ़ोन काट के भागा, लेकिन जब हवाला देने लगा तो उसको भागना पड़ा। ठीक, तो ये बात ये क्लियर हो गया कि अहले हदीस का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, काफिर है, दुनिया का बदतरीन काफिर है। मैंने 3 हदीस शरीफ का जवाब दिया, मेरे पास हवाले बहुत है, फिर कभी इंशाल्लाह दूंगा। आप दुआ में याद रखिएगा, और इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, और दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।